मोहतरम सामीन व नाजरीन, आज फिर अपनी तीसरी किस्त बहारों के डाकू के हवाले से आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। तो आज हम बहारों के डाकुओं में से एक शख्सियत गुजरी है, विलाद सोम डरेकोला। 1431 था 1476 ईस्वी तक इसका दौर इक़्तिदार या इसके ज़ालिमाना दौर है। और ये डरेकोला जो है एक खौफनाक दौर हुकूमत इसका गुजरा है, और यकीन से कहा जा सकता है कि 7 सालों में इसने तकरीबन 1 लाख अफराद पर मुश्तमिल यानी 1 लाख बंदों को इसने कत्ल किया, तशद्दुद किया। और ज़्यादा मशहूर ये था मेखें ठोंकने वाला, यानी अपने मद्दे मुकाबल और हरीफ को और अपने दुश्मन को हिलाक करता, तो खाली हिलाक ही नहीं बल्कि मेखे ठोंक कर उसे हिलाक करता। और हैरान कुन तौर पर यह जालिम डरेकोला मेखे ठोंक कर लोगों को मौत के हवाले करता। एक मर्तबा उसने अपने महल और किले के इर्द गिर्द कतार दर कतार दीवारों में तकरीबन 20,000 तुर्क, उस्मानी तुर्क दौर हुकूमत के 20,000 कैदियों को, जो वो जहाँ कैद किया हुआ था, उनके जिस्म के अंदर मेखें ठोक कर और उन्हें उल्टा लटका कर उन पर तशद्दुद करके उन्हें जो है मौत के घाट उतारा। और तारीख में मिलता है कि इसने अपने दौर हुकूमत में अपने फौजी दस्तों को हुक्म दिया कि वो रोमानिया के बरेलियूफ नामी शहर, जो बड़ा हंसता बसता शहर था, तो इस बहारों के डाकू ने इस शहर को इस पर कब्जा जमाने के लिए और अपनी धाक बिठाने के लिए शहर पर कब्जा कर लिया। और फिर जितने लोग थे उन्हें गिरफ्तार करके उन सबको पहाड़ियों पर ले गया, और पहाड़ियों पर जाकर उनको अपना शहर दिखाया और नीचे शहर को आग लगा दी। और पहाड़ी के ऊपर इन सारे लोगों को, इंसानों को बिठाकर और लिटाकर इनके जिस्मों के अंदर मेखें गाड़ कर फिर इनको आग लगा दी। और फिर उसके सिपाहियों ने अपने कुल्हाड़ों के वार कर करके इन कैदी शहरियों के टिक्का बूटी कर दी। और मज़े से ये डरेकोला उनके साथ ये होने वाला अशर अपनी आंखों से देख रहा था। और सुबह के नाश्ते के वक़्त इसके सामने इंसानों के कटे हुए बाजू, उनकी टांगें, उनके सर, उनके धड़ और एक खौफनाक नज़ारा पेश हो रहा था। और जबकि नीचे ये जलता हुआ शहर भी, जिसके अंदर धुओं के बादल उठ रहे थे, और पहाड़ी पर इन मजलूम इंसानों पर मेखें गाड़ कर पहाड़ को इनके खून से सुर्ख कर दिया। और यूँ लगता था जैसे रात के वक़्त जहन्नमी आसमान से रोते हुए खून के आंसू कि बारिश बरसा रहे हैं, और चीखों और कराहों के साथ दम तोड़ती ज़िंदगी
سسکیاں لے لے کر اس فضا کو ملول کر رہی تھی۔ تو اس خون آشام دعوت کے دوران ڈریکولا نے اپنے پسندیدہ شرفاء کو وہ بلائے ہوا تھا، تو دوران دعوت ایک معزز مہمان جو تھا، جب اس انسانوں کی بدبو، ان کے خون، ان کی آنتڑیاں اور ان کی گلنے سڑنے کی وہ بدبو اس کے ناک میں پہنچی، تو اس نے ہلکا سا اپنا ناک چڑھایا، جیسے کسی کو کوئی چیز ناگوار گزرتی ہے تو وہ تھوڑا سا ناک چڑھا لے۔ تو اس معزز اس کے مہمان نے، ڈریکولا نے ہلکا سا ناک چڑھا لیا۔ تو جب اس نے ہلکا سا ناک چڑھایا تو اس نے دیکھ لیا، اس نے اسی وقت اس معزز کو بھی پکڑوایا اور اپنے سپاہیوں کو کہا، اپنی اس ٹائیگر فورس کو کہا کہ اس کے ساتھ بھی وہی اشر کیا جائے۔ آخر اس بیچارے کے جسم کے اندر میخیں ٹھونکی گئیں اور میخیں ٹھونکنے کو حکم دیا، اور پھر اس کے اوپر جو ہے کلہاڑوں سے اور پھر تلواروں سے، نیزوں سے اس کے اوپر تابڑ توڑ حملے کروائے، یہاں تک کہ وہ بیچارہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر موت کی وادی میں چلا گیا۔ تو یہ اس کا ایک انداز زندگی تھا۔ تو اندازہ کریں کہ اس دنیا کے اندر کیسے کیسے ظالم لوگ اور اس ہنسی بسی دنیا کو اجاڑنے کا منصوبے بنانے والے، اور ان کا ایک ناشتہ زندگی کا بنا ہوا تھا کہ جب تک وہ انسانوں کا خون نہ پیتے، انسانیت کا قتل نہ کرتے، تو ان طاغوتی لوگوں کو، ان طاغوتی انسانوں کو سکون نہیں ملتا تھا۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ ایک دفعہ اس ڈریکولا کی محبوبہ نے اسے یہ کہہ دیا کہ میں حاملہ ہوں۔ تو بس یہ اسے کہنے کی بات تھی، تو اس ظالم نے، حالانکہ اس محبوبہ نے اس کے سامنے جھوٹ بولا تھا کہ شاید میں اس کے ظالمانہ انداز سے بچ جاؤں، مگر اس نے اس عورت کو بھی تڑپا تڑپا کے مارا، اس کے پیٹ کو چیرا۔ اس کے پیٹ کو چیرنے کے بعد، اور وہ جو کہتا ہے کہا کہ میں حاملہ ہوں، میرے پیٹ میں بچہ ہے، وہ اس نے دیکھا تو پیٹ کے اندر بچہ نہیں تھا۔ تو اس نے پھر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کیے، اور جب وہ خوب سیر ہو گیا تو پھر اس نے اپنے جو اس کے گھر کا اور اپنے محل کا جو حال تھا، اس حال کے اندر جو ہے اس کے دروازے بند کرا دیے، اور پھر اپنے تیر اندازوں کو کہا کہ اس کو آگ لگا دو۔ تو یعنی ایسا ظالم ڈریکولا، خوفناک انسان، انسانیت کا قتل کرنے والا، اور قدرتی لباس کمر تک زمین میں دبانے کا یہ بڑا شوق تھا اس کو، کہ جو بندہ بھی جس کو قتل کراتا، آدھا زمین کے اندر اس کو دبا دیتا اور آدھا اس کو باہر رکھتا، پھر اس کے اوپر جو ہے میخیں گاڑتا، اور میخیں گاڑنے کے بعد پھر اپنے ظالمانہ انداز سے انہیں قتل کرتا۔ اور وہ دور تو اس وقت تو بندوق بھی استعمال ہو رہی تھی، اور گولیاں بھی وہ بھی برآمد اور استعمال ہو رہی تھیں، تو گولیوں کی برسات کر کے پھر اپنے اس وحشانہ انداز کو جامہ پہناتا۔ تو ڈریکولا ایک یہ خوفناک منظر پیش کرنے والا، اور اس نے ایک برتن تیار کیا تھا، اور ایسا برتن کہ اس کو کچھ آدمی جو ہے وہ اٹھا سکتے، پھر یہ اپنے شکار کردہ جو افراد ہیں ان کو بھرنا کرتا، اور ننگا کر کے اس برتن کے اندر انہیں کھڑا کرتا، پھر ایک تختے کے جو ہے وہ تختے لگاتا لکڑ کے، پھر ان کے اندر سوراخ کرتا، پھر ان سوراخوں کو جو ہے وہ ان کے اندر ان کے سروں کو گاڑ دیتا، اور پھر ان کے سروں کو دبا دیتا، پھر ان کے جسم کے اوپر جو ہے وہ میخیں لگاتا، اور پھر میخیں لگانے کے بعد ان کے اوپر وہ پٹرول یا تیل ڈالتا، پھر ان کو آگ لگا دیتا اس برتن کے اندر۔ یہ پھر جل بھن کر بالکل بشارے یہ انسان کولا ہو جاتے، اور یہ ان کی قتل کو دیکھ کر ان کا بھون جانا اور ان کا بھوج جانا اور ان کے جل بھن جانا، اس کی عیش و عشرت کا ایک سما بنتا۔ تو اس نے اپنی مملکت میں جو خانہ بدوش لوگ تھے،
जितने भी जहाँ में इनको पता चलता कि क्यों खाना बदोशों की जमात जा रही है, कोई खाना बदोश लोग वहाँ से गुजर रहे हैं, तो उन खाना बदोशों को गिरफ्तार कराता और फिर चंद लोगों को उन खाना बदोशों के सामने इंतहाई ज़ालिमाना अंदाज से उनके जिस्म के अंदर मेखे लगाता और फिर मेखे लगाकर और उनको कत्ल करता। फिर कत्ल करने के बाद उन जितने भी वो खाना बदोश थे उनको बुलाता कि मेरे सामने इनका गोश्त खाओ। तो खाना बदोशों के सामने उनका गोश्त खिलवाता और फिर बदकार औरतें और उनके अज़ाए मखसूसा को कटवाता, फिर उनके टुकड़े करवाता। तो ये उसका एक मशगला था। तो कहते हैं कि 1474 में ये तुर्कों के खिलाफ जंग लड़ने में ये पकड़ा गया और दौरान जंग इसका सर काट दिया गया और सर इसका कटा और फिर अपनी इबरतनाक मौत के साथ इस दुनिया से एक इबरतनाक तारीख छोड़ के दुनिया वालों के लिए छोड़ के चला गया कि इस दुनिया के अंदर ऐसे भी डाकू गुजरे हैं जिन्हें बहारें पसंद नहीं थी, जिन्हें सुकून पसंद नहीं था, जिन्हें इंसानों की रात पसंद नहीं थी। तो हमारी किश्तवाड़ सिलसिले में ये ड्रैकुला की भी एक तारीखी दास्तान आपके सामने रखी है कि कितना जालिम, खूनखार और दरिंदा इंसान था ये, कि जिसने अपने ज़माने में और अपने दौर वहशत में और दौर इक़्तिदार में कैसे इंसानों का जो है वो खून किया। तो आपसे ये गुजारिश है कि इस तरह की जो किश्तवाड़ सिलसिला मेरा चल रहा है, मैं आपसे इल्तमास और गुजारिश करूँगा कि हमारी जो वीडियो है इसको आप सब्सक्राइब भी करें और हमारे ये जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करने के साथ साथ हमारी जो वीडियो है उसको आप जो है शेयर भी करें और इसको लाइक भी करें और लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा ताकि ये तारीख़ी वाक़यात पहुँचें कि हमारे से दुनिया के अंदर, हमारे ज़माने के अंदर कैसे कैसे ज़ालिम लोग, कैसे दरिंदा सिफ्त इंसान गुजरे हैं जिन्होंने